बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इब्ने अबी हातिम ने मुजाहिद से मरसलन रवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक मुजाहिद का जिक्र करते हुए फरमाया, वो 1000 महीने तक मशगूल जहाद रहा, कभी हथियार नहीं उतारे। सहाबा कराम को ये सुनकर रश्क हुआ। इस पर सूरह कदर नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इसकी एक रात की इबादत 1000 माह से भी ज़्यादा फजीलत रखती है। इब्न जरीर ने बरवायत मुजाहिद एक और वाक़या नकल किया है कि बनी इसराइल में एक इबादत गुजार था, जिसका ये हाल था कि सारी रात इबादत करता और सुबह होते ही जहाद के लिए निकल खड़ा होता। सारा दिन जहाद में मशगूल रहता। 1000 माह इसने इस तरह गुजार दिए, जिस पर अल्लाह ताला ने सूरह कदर नाजिल फरमा कर इस उम्मत मुहम्मदिया की फजीलत साबका पर साबित कर दी, जिससे ये भी मालूम हुआ कि शब कदर उम्मत मुहम्मदिया की खसूसियात में से एक है। शब कदर के मानी, कदर के एक मानी अजमत और शरफ के हैं। इमाम ज़हरी जैसे उलमा ने यही मानी मुराद लिए हैं कि इस रात को लाइलतुल कदर कहने की वजह इस रात की अजमत और शरफ है। अबू बकर वर्राक ने फरमाया कि इस रात को लाइलतुल कदर कहने की वजह यह है कि जिस आदमी की इससे कबल अपनी बेअमली के सबब कोई कदर कीमत ना थी, इस रात में तौबा इस्तग़फ़ार और इबादत की वजह से वो साहिब कदर मंजिलत बन जाता है। कदर के दूसरे मानी तकदीर और हुक्म के भी आते हैं। इस मानी के एतबार से लाइलतुल कदर कहने की वजह यह होगी कि इस रात में तमाम मखलूक़ात के लिए जो कुछ तकदीर अज़ला में लिखा है, इसका जो हिस्सा इस रमज़ान से अगले रमज़ान तक पेश आने वाला है, वो इन फरिश्तों के हवाले कर दिया जाता है, जो कायनात की तदबीर और तनफीद अमर पर मामूर हैं। इसमें इंसानों की उम्र और मौत, रिज़्क़ और बारिश वगैरह की मकदार में मुकर्ररा फरिश्तों को लिखवा दी जाती हैं। यहाँ तक कि जिस शख्स को इस साल में हज नसीब होता है, वो भी लिखवा दिया जाता है। और ये फरिश्ते जिनको ये अमर सुपुर्द किए जाते हैं, वो इब्ने अब्बास के बकौल 4 हैं: इसराइल, मिकाईल, इज़राइल और जिब्राईल अलैहिस्सलाम। सूरह दखान के आयत इन्ना अंज़लना फ़ी लैला मुबारका से भी जमहूर उलमा मुफस्सिरीन के यहाँ शब कदर ही मुराद है, जिसमें ये सराहत से जिक्र है कि इस लैला मुबारका में तमाम अमर तकदीर के फैसले लिख दिए जाते हैं। और जिन मुफस्सिरीन ने इस लैला मुबारका से मुराद निसफ शबान यानी शबान की 15 तारीख ली है, तो वो इसकी तदबीक इस तरह करते हैं कि इब्तदाई फैसले तकदीर के इजमाली तौर पर शब बरात निसफ शबान में हो जाते हैं, फिर इनकी तफसीलात लैलतुल कदर में लिखी जाती है। इसकी तायीद हज़रत इब्ने अब्बास के इस कौल से होती है, जिसको बगवी ने अबू ज़ुहा की रवायत से नकल किया है कि अल्लाह पाक साल भर के तकदीरी अमर का फैसला तो शब बरात में फरमा लेते हैं, मगर शब कदर में फैसले मुतल्लिका फरिश्तों के सुपुर्द कर दिए जाते हैं। शब कदर का तयन, इतनी बात तो कुरान करीम की तसरीहात से वाज़ह तौर पर साबित है कि शब कदर माह रमज़ान में ही आती है, मगर तारीख का तयन में उलमा के 40 के करीब मुख्तलिफ इकवाल हैं। मगर तफसीर मजहरी में लिखा है कि इन 40 में से 80 कौल ये हैं कि शब कदर रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा में आती है, मगर आखिरी अशरा में भी इसकी कोई ख़ास रात मुतय्यन नहीं। 21, 23, 25, 27, 29 में से कोई एक रात शब कदर की है। फिर रवायात से ये भी मालूम होता है कि शब कदर हर साल इन ताक रातों में फिरती रहती है, यानी कभी 27 तो कभी 21 तो कभी 23 और 25 और 29 में भी हो जाती है। अबू कलाबा, इमाम महद, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, सफ़ियान सूरी, इसहाक बिन राहविया, अबू सौर मजनी, इब्न खज़ीमा वगैरह सब ने यही तसरीफ़ फरमाई है। सिर्फ इमाम शाफी फरमाते हैं कि यह रात घूमने वाली नहीं बल्कि मुअय्यन है। शब कदर की फजीलत और दुआ, इस रात की सबसे बड़ी फजीलत तो वही है जो इस सूरत में बयान हुई है
کہ اس ایک رات کی عبادت 1000 ماہ یعنی 83 سال سے بھی زیادہ فضیلت رکھتی ہے، اور بہتر ہونے کی حد قرآن اور حدیث میں مذکور نہیں کہ کتنی بہتر، دگنی چگنی یا 100 گنی، یہ پروردگار کو ہی علم ہے۔ صحیحین میں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول خدا نے فرمایا، جو شب قدر میں عبادت کے لیے کھڑا ہوا اس کے تمام پچھلے گناہ معاف ہو گئے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب قدر میں وہ تمام فرشتے جن کا مقام سدرۃ المنتہا پر ہے، وہ جبرائیل امین کے ساتھ دنیا میں اترتے ہیں، اور کوئی مومن مرد و عورت ایسی نہیں جس کو سلام نہ کرتے ہوں سوائے اس آدمی کے جو شراب پیتا یا خنزیر کا گوشت کھاتا ہو۔ اور ایک حدیث میں رسول خدا نے فرمایا، جو شخص شب قدر کی خیر و برکت سے محروم رہا وہ بالکل ہی محروم اور بد نصیب ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ نے سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اگر میں شب قدر کو پا لوں تو میں کیا پڑھوں؟ آپ نے فرمایا کہ یہ دعا اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی پڑھا کر ترجمہ، اے اللہ آپ بہت معاف کرنے والے ہیں اور معافی کو پسند کرتے ہیں، میری خطائیں معاف فرما دیجئے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شب قدر ہوتی ہے جبرائیل امین فرشتوں کی ایک بہت بڑی جماعت لے کر زمین میں اترتے ہیں، پھر جتنے اللہ کے بندے مرد و عورت نماز میں یا ذکر میں مشغول رہتے ہیں تمام فرشتے ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ قرطبی نے لکھا ہے کہ یہ رات ہر شر سے محفوظ اور سلامتی اور برکت والی ہے۔ شب قدر کی نشانیاں درمنشور اور بہقی وغیرہ میں حضرت عبادہ بن صامت سے روایت ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے شب قدر کے بارے میں دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں 21، 23، 25، 27، 29 یا رمضان کی اخیر رات میں جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے اس رات میں عبادت کرے اس کے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اس رات کی منجملہ دیگر علامتوں کے یہ بھی ہیں کہ وہ رات کھلی ہوئی چمکدار ہوتی ہے، صاف شفاف، نہ زیادہ ٹھنڈی نہ زیادہ گرم بلکہ معتدل، گویا کہ اس میں انوار کی کثرت کی وجہ سے چاند کھلا ہوا ہوتا ہے۔ اس رات میں صبح تک اسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارے جاتے۔ نیز اس کی علامتوں میں یہ بھی ہے کہ اس کے بعد کی صبح کو آفتاب بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، جیسا بالکل ہموار ٹکیا کی طرح ہوتا ہے، جیسا کہ 14ویں کا چاند۔ اللہ نے اس دن کے آفتاب کے طلوع کے وقت شیطان کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیا، بخلاف عام ایام کے کہ طلوع شمس کے وقت شیطان کا اس جگہ ظہور ہوتا ہے۔ اس قسم کے اور مضامین دیگر احادیث میں بھی وارد ہوئے ہیں، بالخصوص سورج کا بغیر شعاعوں کے نکلنا۔ یہ دیکھا بھی گیا ہے۔ ابن ابی لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رمضان کی 27 شب کو سمندر کا پانی چکھا تو بالکل میٹھا تھا۔ ایوب بن خالد کہتے ہیں کہ مجھے 23 شب رمضان کو غسل کی حاجت ہوئی، میں نے سمندر کے پانی سے غسل کیا جو بالکل میٹھا تھا۔ بہرحال یہ علامتیں کشفی ہوا کرتی ہیں، ہر کسی کو پتہ نہیں چلتا، لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ ایسی عظیم و شان رات خوب عبادت کریں اور 83 سال 4 ماہ عبادت کرنے کا ثواب ایک ہی رات میں حاصل کرے اور اپنے تمام گناہوں سے توبہ کرے، اللہ عز و جل معاف فرمائے گا۔ مگر 4 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کو رب تعالیٰ معاف نہیں کرتا۔ نمبر 1 عادی شرابی، نمبر 2 والدین کا نافرمان، نمبر 3 قطع رحمی کرنے والا یعنی رشتہ کاٹنے والا، نمبر 4 آپس میں بغض و کینہ رکھنے والا۔ مذکورہ حضرات اگر توبہ کر لیں تو اللہ رب العزت مہربان ہے، توبہ قبول فرما کر معاف فرما دے گا۔ اللہ پاک مجھ سمیت تمام مسلمانوں کو شب قدر کی
قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، شکریہ۔